बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शाहबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, आज 15 अक्टूबर 2024 इंतहाई अहम तरीन दिन है। अब से कुछ घंटों में हुकूमत ने अपना वादा पूरा करना है। डॉक्टर्स की एक टीम ने इमरान खान साहब का तिब्बी मुआयना करना है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने रात गए अपने एहतजाज को खत्म करने और ये कॉल वापस लेने का ऐलान तो कर दिया है, लेकिन इसके बावजूद रात गए कुछ ऐसे इंसिडेंट्स हुए हैं जो बहुत से सवालात खड़े कर रहे हैं। एक तरफ तो इस्लामाबाद के दाखिली रास्ते जो हैं उन्हें रात गए अचानक बंद कर दिया गया। क्या अभी भी कोई वारदात डल सकती है? और अगर कोई वारदात डाली जाती है तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास क्या ऑप्शंस बच जाएंगे? ऑल्दो ये मुलाकात कल करवा दी जानी चाहिए थी और इस सब के अंदर कल भी ये खबरें आ रही थीं कि कल ये मुलाकात हो जाएगी, लेकिन अब इस मुलाकात के हवाले से भी शकूक व शुबहात जन्म ले रहे हैं। इसे डिस्कस करना है। साथ ही साथ आईनी तरामीम के मामले पर मौलाना फजल रहमान साहब ने सिस्टम को एक बहुत बड़ा सरप्राइज दिया है। वो सरप्राइज भी डिस्कस कर लेते हैं क्योंकि इस वक्त सूरत हाल बिल्कुल मुकम्मल तौर पर तब्दील हो चुकी है। एंड लेट्स सी हाउ थिंग्स अनफोल्ड, क्योंकि एक तरफ तो मौलाना फजल रहमान साहब जो है उन्होंने ये कहा कि जी आईनी तरामीम के मामले पर हम इत्तफाक राय के बहुत करीब पहुंच चुके हैं। इस सब में जो अहम तरीन चीज है वो ये है कि तमाम तर सियासी जमातों ने आईनी तरामीम के हवाले से अपना अपना मुसविदा पेश किया, बट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उसने आईनी तरामीम के मामले पर अपना मुसविदा पेश नहीं किया। और इस हवाले से पार्लियामेंट की जो कमेटी है, खुर्शीद शाह साहब की जेर सदारत एक खुसूसी कमेटी बनाई गई है जिसका इन कैमरा इजलास भी होता है। उसमें पीपल्स पार्टी है, मुस्लिम लीग नून है, JUI है और ANP, इन सब ने अपने अपने मुसव्विदे जो हैं वो पेश किए हैं। अब इस सब में मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं उन्होंने एक बहुत वाज़ेह स्टेटमेंट दे दी है कि आईनी तरमीम हमने अपने हाथ में ले ली है, इंशाल्लाह हमारे मुसव्विदे पर अब आईन साजी होगी। मौलाना फजल रहमान साहब ने ये बहुत वाज़ेह अंदाज में बात कम्युनिकेट कर दी है और ये क्लेम कर दिया है कि आईनी तरमीम पर मुसव्विदा सिर्फ JUI का चलेगा। अच्छा, मैं आपको ये भी बता दूं कि जमीयत उलमा इस्लाम का जो मुसव्विदा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए वो काबिल कबूल है और वो 95% पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए काबिल अमल भी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसे सपोर्ट भी कर सकती है क्योंकि उसमें कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट नहीं बल्कि कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस बनाने की बात की गई है, हाई कोर्ट्स के अंदर भी और सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी। और वैसे भी समझ नहीं आती, एक तरफ 18,000 पेंडिंग केसेस के लिए अगर सुप्रीम कोर्ट है तो आप 200-300 केस हैं आईनी नौयत के, उनके लिए एक अलग अदालत बना देंगे। ऐसा होता नहीं है। कोई करने वाली बात करे ना, और क्या उससे इल्तवा जो है वो खत्म हो जाएगा? नहीं होगा। उसके लिए कोई और स्ट्रैटेजीज अपनानी पड़ेंगी। अब एक तरफ तो ये अपडेट है, तो वहीं दूसरी जानिब कल से ही ये खबरें चल रही थी कि मोहसिन नकवी साहब ने टेलीफोन किया है, राब्ता किया है। फिर इसमें एक दोस्त मुल्क की एंट्री की बात हो रही थी कि एक दोस्त मुल्क ने अपनी एंट्री दी है और दोस्त मुल्क का इसमें एक बड़ा इंपॉर्टेंट रोल जो है वो आ रहा है और उसकी ख्वाहिश अमन जो है उसकी वजह से कल ही यानी कि सोमवार के दिन 14 तारीख कोई मुलाकात करवा दी जाएगी, ऑल्दो ऐसा नहीं हुआ। अब यहां पर इवन ये भी खबर आ रही थी कि पॉलिटिकल लीडर्स को मुलाकात नहीं करने देनी। मैंने 2 दिन पहले बता दिया था कि मुक्तदरा ये सोच रही है कि सिर्फ डॉक्टर्स को, बहन भी नहीं, सिर्फ डॉक्टर्स को मुलाकात के लिए भेजा जाए ताकि कोई पॉलिटिकल मैसेज या फिर इमरान खान साहब की तरफ से कोई नई कॉल या कोई ऐसी चीज मंजर आम पर ना आ सके। अब एक तरफ ये डेवलपमेंट्स आप जरा जहन नशीन रखिएगा, ये सब कुछ आपने अंडरस्टैंड करना है और इसे जरा पीछे बैकएंड पे रखना है। अब कल से ये खबरें चल रही हैं कि जी PTI को ये ऑफर दी गई और ये ऑफर गई भी कि जी एक डॉक्टर्स की टीम है, पिम्स अस्पताल के डॉक्टर, उसमें इमरान खान साहब के अपने मौलिज भी चले जाएं और वो जाके इमरान खान साहब का अडयाला जेल में तिब्बी मुआयना कर लें इन नेक्स्ट फ्यू आवर्स। जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ ये फजर का टाइम है और इस टाइम पे बेसिकली इन द नेक्स्ट फ्यू आवर्स ये सब कुछ हो सकता है। लेकिन इस समय पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने रात को गवर्नमेंट की ये ऑफर मान ली और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज का जो अपना एहतजाज है उसे मौखर कर दिया। ज़राए के मुताबिक एहतजाज मौखर करने का फैसला PTI की सियासी कमेटी के इजलास में किया गया। सियासी कमेटी के इजलास में अक्सरियत ने कहा कि एहतजाज की कॉल वापस ले ली जाए। एहतजाज मौखर करने का फैसला SCO इजलास के तनाजुर में वसी तर मुल्की मफाद में किया गया है। बादशाह PTI चेयरमैन बैरिस्टर गौर ने D चौक पर एहतजाज की कॉल वापस लेने की तस्दीक की और बाज़ाब्ता ऐलान किया। उन्होंने कहा कि वफाकी वज़ीर दाखिला ने हुकूमत की जानिब से बाज़ाब्ता राब्ता किया और बानी PTI इमरान खान का तिब्बी मुआयना करवाने की यकीन दहानी करवाई। वज़ीर दाखिला ने यकीन दहानी करवाई कि आज सुबह डॉक्टर्स को अडयाला जेल भिजवा दिया जाएगा। बैरिस्टर गौर ने कहा कि वज़ीर दाखिला की यकीन दहानी पर हमने अपने पुरअमन एहतजाज को मौखर कर दिया है और इसे ख़त्म नहीं किया, मौखर किया, यानी SCO इजलास के बाद अब ये होगा। अब इस सब में जो इंपॉर्टेंट तरीन चीज़ है वो ये है कि कुछ मामलात इस तरह के हैं जिसमें सूरत हाल आगे जा सकती है
اور عمران خان صاحب کے ان ڈاکٹرز کے اندر اگر obviously ان کے ذاتی معالج شامل نہ ہوئے پھر پی ٹی آئی کو کچھ کنسرنز رہیں گے، اور اگر ایسا نہیں ہوتا اور چیزیں جو ہیں وہ پھر مشکوک بنا دی جاتی ہیں یا وعدہ خلافی ہوتی ہے، تو اس کی صورت میں obviously پاکستان تحریک انصاف کے پاس اور کوئی آپشن نہیں رہے گا سوائے احتجاج کے، سوائے ڈی چوک کے طرف رخ کرنے کے۔ اور آپ یہ دیکھیں کہ رات گئے اگر احتجاج مؤخر ہو جاتا ہے اور پی ٹی آئی اور حکومت کے معاملات اس ایک سرٹن ایشو پر، کیونکہ یہ احتجاج، یہ کال صرف اور صرف خان صاحب کی صحت، ویل بینگ، سیفٹی کے والے سے تھی، ڈاکٹر جا کے معائنہ کر لیں گے، پی ٹی آئی کا کنسرن دور ہو گیا، ٹھیک ہے۔ لیکن یہاں پر امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ اگر یہ معاملہ اتنا ہی سادہ ہے تو رات گئے جو خبر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ جی اسلام آباد کے داخلی راستوں کو اچانک سے رات گئے یہ خبر آئی کہ سیل کر دیا گیا، اور اس کے سیل کرنے کے احکامات آئے شہریوں کو۔ بہت سے شہریوں نے یہ شکایت کیا کہ انہیں اپنے گھر جانے سے بھی روک دیا گیا، جو اسلام آباد کے رہائشی ہیں انہیں بھی، اور اہلکاروں نے کہا کہ جی اوپر سے آرڈر آئے ہیں کہ کسی کو بھی شہر اقتدار اسلام آباد میں ہم نے داخل نہیں ہونے دینا۔ اب اس سب میں کیا صورتحال ہے آپ یہیں سے دیکھ لیں کہ سچویشن اتنی بھی سادہ نہیں ہے جتنی آپ کو اور مجھے اس وقت نظر آ رہی ہے، اور ان دا کمنگ آورز چیزیں واضح ہو جائیں گی، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا۔ لیکن حکومت کو اب اس سب کے اندر نیک نیتی سے آگے بڑھنا ہوگا، یعنی یہ احتجاج کی اگر کال پی ٹی آئی نے واپس لی ہے تو یہ جو ڈاکٹرز کا طبی معائنہ ہے اسے مشکوک نہ بنایا جائے، ڈاکٹرز کے اس طبی معائنے کے اندر عمران خان صاحب کے ذاتی معالج جو ہیں وہ ضرور شامل ہوں، کیونکہ نظام کے اوپر پی ٹی آئی کو ٹرسٹ نہیں ہے۔ لیٹس بی ویری آنیسٹ ہیئر، پاکستان تحریک انصاف کو سسٹم کے اوپر، اڈیالہ جیل کے حکام کے اوپر یا سرکاری ڈاکٹرز کے اوپر اس طرح کا ٹرسٹ نہیں ہے جو انہیں عمران خان صاحب کے ذاتی معالجین کے اوپر ہے، اور اس میں اب کوئی دوسری رائے نہیں ہے، اس میں کوئی ifs and buts نہیں ہے، اس میں کوئی اگر مگر نہیں ہے۔ تو یہ چیز آپ ذرا اپنے ذہن میں بٹھائے رکھیے گا کہ یہ معاملہ اتنی آسانی سے دبتا ہوا نظر نہیں آ رہا، اور obviously ایس سی او سمٹ ہے، ایس سی او سمٹ کے بعد بہت کچھ ہونا ہے۔ although مولانا فضل الرحمان صاحب نے اعلان کر دیا ہے کہ جی آئینی ترمیم کا معاملہ مولانا صاحب کے ہاتھ میں ہے، اور جے یو آئی کے مسودے پر ہی سب اپنا کام کر کے آئینی ترمیم آگے لے کے جائیں گے، اور کسی کا مسودہ منظور نہیں ہوگا۔ اگر تو وہ ہے تو پھر پی ٹی آئی کے لیے کوئی اتنا زیادہ پرابلم نہیں ہے، لیکن اگر گورنمنٹ جو ہے وہ اس سب کی آڑ میں ایس سی او سمٹ کے فوری بعد کوئی واردات کرنے کی کوشش کرتی ہے آئینی ترمیم کے حوالے سے، پھر چیزیں خطرناک ہو جائیں گی، کیونکہ عمران خان صاحب سے ملاقات جو آفیشل وکیل، فیملی یا پھر پارٹی لیڈرشپ کی ملاقات سے پہلے پہلے آئینی ترمیم کرنا بھی ضروری ہے، کیونکہ عمران خان صاحب کو اس بات کا ادراک ہے کہ یہ آئینی ترمیم جو گورنمنٹ کا مسودہ ہے اگر وہ پاس ہو جاتا ہے 26 کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ، 26ویں آئینی ترمیم، تو اس کے بعد پی ٹی آئی کے پاس بہت کم آپشنز رہ جائیں گے، اور یہ ایک 10 سالہ منصوبہ ہے، اس میں ایون چیف الیکشن کمشنر، اس میں قاضی فائز، سب لوگ ریٹین رہیں گے، اور اسی طریقے سے نظام چلے گا، بلکہ اس سے بھی زیادہ کھل کے، کیونکہ پھر وہ کھل کے کھیلیں گے۔ اب تو ہمارے پاس لمبا ٹائم ہے جی، اب تو آئین نے ہمیں اجازت دے دیا، آئین کے مطابق سب چل رہا ہے، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، ہم تو آئین پہ عمل کرنے کے پابند ہیں، اور آئین میں اب ترمیم ہو چکی ہے، یہ ساری چیزیں۔ اور ایون آپ یہ دیکھ لیں کہ آئینی ترامیم کے خلاف درخواست قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اپنے روبرو فکس کر لی ہوئی ہے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس کو ایک کلین چٹ دے کے، کیونکہ سندھ ہائی کورٹ سے ان ترامیم کے خلاف درخواستوں کو مسترد کر دیا گیا، تو اب قاضی فائز عیسیٰ صاحب ان درخواستوں کو کس طرح سے لے کے چلیں گے۔ 63A کی تشریح میں ہارس ٹریڈنگ کی اور فلور کراسنگ کی اجازت دینے والے قاضی فائز عیسیٰ صاحب، جو کہ اب ایک صدارتی آرڈیننس کے تحت بنائی گئی ججز کمیٹی، اس میں بینچ فکسنگ جو ہے وہ بہترین انداز میں کر رہے ہیں، اور ہم خیال نہیں بلکہ انتہائی ہم خیال نوعیت کے ججز کو اس میں انٹر کر لیتے ہیں، تو چیزیں ابھی بھی پاکستان تحریک انصاف کے لیے جو خطرے کی گھنٹی ہے وہ بج رہی ہے، چیزیں ابھی بھی all is not well، اور اس سب کے اندر کمپرومائز جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف نے کیا ہے، اور obviously پاکستان تحریک انصاف اس سے پہلے بھی 22 اگست کو خان صاحب نے خود بھی احتجاج اپنا جلسہ مؤخر کر دیا تھا، کیونکہ وسیع تر ملکی مفاد تھا نا۔ جب عمران خان کے سامنے ملکی مفاد آئے گا، وہ نواز شریف نہیں ہے، وہ آصف علی زرداری نہیں ہے، وہ بلاول بھٹو بھی نہیں ہے، یہ جو ابھی بڑکے مار رہے ہیں، یہ بلاول بھٹو ساتھ شہباز شریف کھڑا ہوتا تھا اور کہتا تھا میں دیکھتا ہوں OIC کا اجلاس کیسے ہوتا ہے پاکستان میں۔ پی ٹی آئی نے تو آج تک یہ بات نہیں کی، انہوں نے کہا ہم ویلکم کرتے ہیں، لیکن بھائی ہمارے کنسرن سنیں، ہمارا مطالبہ مان لیں، ہم یہ احتجاج بھی نہیں کریں گے، اور ہمارا احتجاج بھی ایس سی او سمٹ کے خلاف نہیں ہے، ہم اسے روکنا نہیں چاہتے، ہم اس میں رخلا نہیں ڈالنا چاہتے، لیکن یہ لوگ ان کا اپنا طرز عمل کیا رہا ہے یہ پوری قوم کو پتہ ہونا چاہیے، یہ اتنی آسانی سے قوم کو پاگل نہیں بنا سکتے، یہ ذاتی مفاد کو، اپنے سیاسی مفاد کو ملکی مفاد پہ فوقیت دینے والے لوگ ہیں۔ آن دی ادر ہینڈ پاکستان تحریک انصاف نے دوسری مرتبہ ثابت کی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے
मुल्की मफाद ऊपर, सियासी मफाद नीचे। लेकिन 22 अगस्त का जब जलसा था तो फिर पीटीआई को, जब इमरान खान साहब को दरखास्त दी गई, अडियाला जेल सुबह सवेरे खुली, आजम सवाती गए, तो उस वक्त इमरान खान साहब को ये यकीन दहानी करवाई गई थी कि जी हम कोई हैंकी फैंकी नहीं करेंगे, कोई इधर उधर कोई इस तरह की हरकत नहीं करेंगे, आपके एहतजाज में रखना नहीं डालेंगे। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, इमरान खान साहब ने कहा कि अब एस्टैब्लिशमेंट से कोई बात नहीं होगी, हमारे साथ धोखा हुआ है, मुझे गारंटी दी गई थी। अब देखें ये जो पीटीआई ने एहतजाज मौखर किया है, मैं जाती तौर पर समझता हूँ कि इस सब के अंदर जो गारंटीज पीटीआई को दी गई हैं, गवर्नमेंट को वो पूरी करनी चाहिए, क्योंकि अगर ये ना हुआ तो फिर पीटीआई को मजीद एक्सट्रीम आगे बढ़ना पड़ेगा और एतमाद का फुकदान मजीद बढ़ जाएगा, ट्रस्ट डेफिसिट मजीद बढ़ जाएगा। और किसी भी जमहूरी मुआशरे में ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि ऑब्वियसली पाकिस्तान मुतहम्मिल भी नहीं हो सकता बहुत ज़्यादा इंतशार और बहुत ज़्यादा आप कह लें कि पॉलिटिकल अनरेस्ट का, केओस का और खाना जंगी किसी सूरत हाल का। तो ये चीज़ें भी अरबाब इख्तियार को भी समझनी पड़ेंगी, और सिर्फ पीटीआई का जिम्मा नहीं है मुल्की मफाद, बल्कि हुकूमत का, अरबाब इख्तियार का, निज़ाम के कर्ता धर्ताओं का भी है। तो वी होप कि आज का दिन जो है इमरान खान साहब के हवाले से जो कन्फ्यूजन थी वो क्लियर हो, तभी जाके मामलात आगे बेहतर अंदाज में चल सकेंगे, वरना मामलात जितने खराब आज होने थे उससे ज्यादा इन द कमिंग डेज हो सकते हैं। अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।